समंदर के किनारे एक छोटा सा कस्बा था जिसका नाम नील नगर था। यहाँ के लोग दिन रात मछली पकड़ने और लकड़ी काटने में मसरूफ रहते और जिंदगी समंदर की लहरों की तरह सादा और बेसाख्ता थी। इसी कस्बे में दो पुराने दोस्त रहते थे, रेहान और जुहेर। दोनों मेहनती मगर ख्वाब देखने वाले इंसान थे। सुबह सवेरे कश्ती लेकर समंदर में जाते, मछली पकड़ते, दोपहर तक जाल खींचते और शाम को घर लौटते। इनके दिन समंदर की नमी और सूरज की तपिश में गुजर जाते, मगर दिल में एक ख्वाहिश हमेशा जिंदा रहती कि किसी दिन बड़ी किस्मत बदले। एक दिन साहिल पर एक अजनबी मल्ला आया जिसने एक हैरानकुन कहानी सुनाई। उसने कहा कि समंदर के पार एक जगह है जिसे लोग बंदरगाहे नादान कहते हैं। वहां का कानून ये है कि दुनिया की कोई भी चीज, चाहे वो सोने का ताज हो या मिट्टी का बर्तन, सिर्फ एक सिक्के में मिलती है। ये सुनकर रेहान और जुहेर के दिल में तूफान सा उठा। वो सोचने लगे कि अगर ये बात सच हुई तो वो वहां रहकर इतनी दौलत बचा सकते हैं कि हमेशा के लिए गुर्बत से आज़ाद हो जाएं। उन्होंने कस्बे के बुजुर्गों से बात की, मगर सब ने एक ही जुमला कहा, बेटो, वहां जाना ऐसा है जैसे खुद को गहरे समंदर के तूफान के हवाले कर देना। जो एक बार वहां गया वो लौटकर नहीं आया। मगर रेहान ने जुहैर को देखकर कहा, हमने कभी किसी का बुरा नहीं किया। किस्मत आजमाए बगैर कैसे पता चलेगा कि ये जगह कैसी है। अगली सुबह दोनों अपनी छोटी कश्ती पर रवाना हो गए। 3 दिन तक लहरों से लड़ते, तूफानी हवा बर्दाश्त करते, वो बिलाखिर बंदरगाहे नादान पहुंच गए। साहिल पर कदम रखते ही उन्होंने एक बूढ़े माहीगीर को देखा। जुहैर ने मुअद्दिबाना पूछा, बाबा, यहां रहने का क्या कायदा है? बूढ़ा कुछ देर खामोश रहा, फिर आहिस्ता बोला, बेटा, यहां हर कदम नाप तौल कर रखना, क्योंकि यहां नेक और बद दोनों को एक सा अंजाम मिलता है। उनके दिल में हल्की सी घबराहट उतर गई, मगर तजस्सुस और लालच का नशा उन पर गालिब रहा। कस्बा उनके सामने रोशनियों से जगमगा रहा था। बाजार में सोने चांदी के जेवरात, कीमती कपड़े, खुशबुओं की बोतलें, सब एक सिक्के में मिल रहे थे। भूख के मारे वो एक छोटे से रेस्टोरेंट में गए। रेहान ने पूछा, भाई, झींगे कितने के हैं? मालिक मुस्कुराया, 2 पीस एक सिक्के में। उन्होंने झींगे, सलाद और पानी मंगवाया। खाने के बाद जब रेहान ने एक सिक्का दिया तो मालिक ने कहा, जनाब, कुल 5 सिक्के हुए, एक खाने का, एक सलाद का, एक पानी का, एक बर्तन धोने का और एक कुर्सी पर बैठने का। दोनों ने एक दूसरे को देखा, हंस दिए और दिल ही दिल में कहा, वाकई ये बंदरगाह है नादान। कुछ देर बाद उन्हें एक ताजिर मिला जो मजदूर ढूंढ रहा था। रेहान को समंदर किनारे बाग संभालने का काम मिला और जुहैर को पत्थर काटने का। 1 महीने बाद जब मजदूरी मिली तो दोनों को बराबर सिक्के दिए गए। जुहैर भड़क उठा, मैंने सख्त काम किया, मुझे ज्यादा क्यों नहीं मिला? ताजर ने बस एक जुमला कहा, यहां सबका अंजाम एक सा है। जुहैर ने अगले ही दिन वापसी का फैसला कर लिया, मगर रेहान वहीं रुक गया, इस उम्मीद पर कि शायद किस्मत का दरवाज़ा अभी खुला है। बंदरगाहे नादान में एक दिन ऐसा वाक़या पेश आया जिसने पूरे साहिली कस्बे को हिलाकर रख दिया। रात के अंधेरे में 4 मल्लाह एक अमीर ताजर के गोदाम से मसाले और कपड़े चुराने गए। जब वो गोदाम की लकड़ी की बाड़ फलांगने लगे तो अचानक बाड़ टूटकर गिर गई। एक मल्लाह नीचे दबकर दम तोड़ गया, बाकी 3 पकड़े गए। अगली सुबह उन्हें बंदरगाह के हाकिम, समंदरी सरदार के सामने लाया गया। वो अजब मुनसिफ मिजाज शख्स था। इंसाफ उसका था, मगर मंतिक सिर्फ उसकी। मुल्जिमों ने ऊंची आवाज में कहा, सरदार, हम तो एक आम सा चोरी का काम कर रहे थे, लेकिन उस ताजर के कमजोर बाड़ ने हमारे साथी के जान ले ली। ये सरासर उसका कसूर है। सरदार ने तलवार की नोक जमीन पर मारते हुए कहा, ताजिर को फौरन हाजिर किया जाए। ताजिर आया तो हुक्म सुना, इसे फांसी दे दो, इसकी बाड़ ने एक मासूम मल्लाह की जान ली है। ताजिर ने खौफजदा होकर कहा, सरदार, ये मेरा कसूर नहीं, ये तो उस बढ़ई का है जिसने बाड़ बनाई थी। बढ़ई को बुलाया गया। सरदार ने उस पर ललकारा, तुम्हारी अनाड़ी कारीगरी से एक जान गई। बढ़ई को बुलाया गया। सरदार ने उस पर ललकारा, तुम्हारी अनाड़ी कारीगरी से एक जान गई। बढ़ई ने आजिज़ी से कहा, सरदार,
میں نے تو صرف تختے جوڑے تھے، کیل اور رسا تو گاؤں کے رسا ساز نے دیا تھا، شاید رسا کمزور تھا۔ یوں رسا ساز بلایا گیا۔ اس نے کہا، میں نے تو بہترین رسا بنایا تھا، مگر اسے باندھنے والا کمہار تھا جو دن بھر مٹی کے برتن بناتا ہے، اس نے گرہ شاید ڈھیلی باندھی۔ کمہار حاضر ہوا تو بولا، سردار، اصل قصور تو اس عورت کا ہے جو میرے برتن خریدتے وقت اتنی خوبصورت مسکرائی کہ میری توجہ ہٹ گئی، میں نے گرہ اچھی نہیں باندھی۔ سردار نے عورت کو طلب کیا۔ عورت نے کہا، میں نے کیا کیا؟ قصور تو اس جواہری کا ہے جس نے مجھے اتنے دلکش موتیوں کا ہار بیچا۔ اگر وہ ہار سادہ ہوتا تو میں شاید خوش نہ ہوتی اور یہ سب نہ ہوتا۔ آخر جواہری کو بلایا گیا۔ سردار نے سن کر فیصلہ سنایا، بس اب اور نہیں، یہی اصل مجرم ہے۔ اگر اس نے عام سا ہار بنایا ہوتا تو عورت نہ لبتی، کمہار کا دھیان نہ ہٹتا، گرہ نہ ڈھیلی ہوتی، باڑھ نہ گرتی اور ملاح زندہ ہوتا۔ جواہری کو پھانسی دی جائے۔ اگلے دن پورے قصبے میں تماشائی جمع ہو گئے۔ جلاد نے جواہری کے گلے میں پھندا ڈالا، مگر جیسے ہی رسا کھینچا گیا، پھندا ڈھیلا نکلا اور جواہری بچ گیا۔ سردار نے کہکہا لگا کر کہا، کوئی بات نہیں، میرا مقصد کسی کو پھانسی دینا ہے، ضروری نہیں کہ وہ جواہری ہو۔ جو بھی ایسا ملے جس کا گلا اس پھندے میں فٹ آئے، اسے چڑھا دو۔ سپاہی گلی گلی نکلے اور ہر کسی کا گلا ناپنے لگے۔ کئی دن تلاش کے بعد خبر آئی کہ بندرگاہ کے باغ میں ایک مالی ہے جس کا گلا موٹا اور مضبوط ہے۔ سپاہی اسے گھسیٹ کر لائے۔ وہ اور کوئی نہیں بلکہ ریحان تھا، وہی شخص جو سمندری خواب لے کر یہاں آیا تھا۔ سردار نے ٹھنڈے لہجے میں کہا، آج تم پھانسی کے تختے پر جاؤ گے۔ ریحان کانپتے ہوئے بولا، سردار، میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو کچھ نہیں کیا۔ بندرگاہ نادان کے سردار نے ریحان کی آنکھوں میں جھانکا اور مسکرا کر کہا، قصور؟ تم نے کوئی قصور نہیں کیا، مگر میرے حکم کی اطاعت ہر اس شخص پر لازم ہے جو اس زمین پر سانس لیتا ہے۔ ریحان نے لرزتی آواز میں کہا، میں بے گناہ ہوں، میرا گلا اس پھندے میں کیوں ڈالا جا رہا ہے؟ سردار نے سنجیدگی سے جواب دیا، اگر میں نے آج ملاحوں کو انصاف نہ دیا تو میں کس کام کا سردار ہوں؟ ہجوم میں سناٹا چھا گیا۔ سپاہی ریحان کو لکڑی کے تختے پر لے گئے، پھندا اس کے گلے میں ڈالا گیا اور ایک ہی جھٹکے میں اس کی زندگی سمندر کی لہروں کی طرح تھم گئی۔ بندرگاہ گونج اٹھی، سردار سلامت، زندہ باد! ملاح جھوم رہے تھے۔ سردار اطمینان سے اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کئی مہینے بعد شمال بندرگاہ واپس آیا۔ اس کا دل بے چینی سے بھرا تھا۔ ریحان کہاں ہے؟ اس کا حال جاننا ہے۔ وہ ہر گلی، ہر بازار میں ریحان کو تلاش کرتا رہا، مگر وہ کہیں نہ ملا۔ آخرکار وہ سردار کے قلعے کے دروازے تک پہنچ گیا۔ وہاں موجود ایک باریش شخص سے پوچھا، بھائی، میرا دوست ریحان یہاں کام کرتا تھا، کچھ دن پہلے تک یہیں تھا، مگر اب غائب ہے، کیا آپ کو کچھ معلوم ہے؟ آدمی نے آنکھوں میں خوف بھر کر کہا، چپ رہو، اگر سردار کو پتہ چل گیا کہ تم اس کے دوست ہو تو تم بھی زندہ نہیں بچو گے۔ شمال کا دل دھڑکنے لگا۔ لیکن آخر ہوا کیا؟ آدمی نے ہلکی ہنسی کے ساتھ جواب دیا، تمہارے دوست نے ایک ملاح کو مار ڈالا تھا اور سردار نے انصاف کر دیا۔ یہ سنتے ہی شمال کا رنگ زرد پڑ گیا۔ وہ کانپتے قدموں سے بندرگاہ سے نکلا اور سمندروں کو پیچھے چھوڑ کر پہاڑوں کے اس پار اپنے گاؤں لوٹ آیا۔ جب اس نے گاؤں والوں کو سارا قصہ سنایا تو وہ حیران تو ہوئے، مگر آخر میں بولے، قصور تو ریحان کا ہی تھا، وہاں گیا ہی کیوں؟ اور اگر گیا تھا تو ملاح کو کیوں مارا؟ یوں ریحان نہ صرف مر گیا بلکہ قصوروار بھی ٹھہرا۔ سبق: یہ محض ایک سمندری قصہ نہیں بلکہ ایک کڑوی حقیقت ہے۔ جب طاقتور کے پاس انصاف کی باغ ڈور ہو تو کمزور چاہے جتنا بے قصور ہو، انجام ہمیشہ ایک سا ہوتا ہے۔ اصل ذمہ داری عوام پر ہے۔ اگر وہ ایماندار اور نیک قیادت کا انتخاب کریں تو ظلم کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اور ایک اور تلخ حقیقت یہ ہے کہ بزرگوں کے مشورے اکثر زندگی بچا لیتے ہیں۔ انہیں نظر انداز کرنے کا مطلب ہے خود کو طوفان کے حوالے کرنا۔